TVN त्रिशूल ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क का प्रोग्राम है। शाम का वक्त है। आप हर के खिदमत में अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमस्ते, नमस्कार। खुद मेरा दोस्तों, आज की ताज़ा खबर है और दागबला सूरीनाम से निकाल कर हम आपके सामने रखेंगे। बता दें कि आज बुध है, फरवरी की 28 तारीख, अख्तन 20 फरवरी है। आपकी ज़िंदगी के लिए खुशी भरा दिन है, तो मुबारकबाद, बधाइयाँ हम देते हैं। और अगर गम है तो यकीनन आप लोग के गम में हम लोग भी शरीक है। और वैसे तो हर साल में फरवरी महीना में 28 दिन होता था, लेकिन इस साल जो है खरिकल यार लोग कहते हैं तो 29 दिन, अभी एक दिन बाकी है। तो आज 28 तारीख है और आपकी ज़िंदगी के लिए अगर खुशी भरा दिन है तो मुबारकबाद, बधाई हम देते हैं। अगर गम है तो यकीनन आप लोग के गम में हम लोग भी शरीक है। और फिर ये भी बता दें कि आज के लिए cambio koers $35.20 है, एरो के वास्ते $36.75 है। फिर तेल का दाम सवारी के लिए गोतू के पास $42.49 और डीजल के वास्ते $43.44 है। RBI के पास $42.47 और डीजल के लिए $44.16 है। तो ये भी आपको मालूम हो चला। और बताई जाती है कि CARICOM ब्रेड बंधन में मिडन ओस्टन अर्थ CARICOM अब अपना संबंध जो है मिड ओस्ट के साथ और बढ़ा रहा है और इसमें और अहमियत दे रहा है। फिर ये भी बता दें कि टोटल एनर्जीज ज़ेट ग्रोथ ओली प्रोजेक्ट van Suriname इन द स्टेगर्स। तो टोटल एनर्जी मतलब ये होता है इन द स्टेगर्स, रखने की मतलब होता है कि ज़बरदस्त ओली प्रोजेक्ट जो सूरीनाम के अंदर है इसको अहमियत देने की कोशिश की जाती है। इस पर कार्रवाइयाँ हो रहा है। Universiteitspersoneel van Anton de Kom Universiteit in Baratna afwijzing voorstel। एक प्रस्ताव यूनिवर्सिटेट के कार्यकर्ताओं अंतोन द कॉम का जो है यूनिवर्सिटेट का जो प्रस्ताव पेश किया, तो अब ये लोग बारात में है, अब बातचीत कर रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं इसकी इस सिलसिले में, क्योंकि ये खारिज कर दिया गया, यह प्रस्ताव खारिज कर दिया है। तो इसके सिलसिले में अब ये लोग मिलकर गुफ्तगू कर रहे हैं। Amazone animal export 330 vogels naar श्रीलंका is op correcte wijze geschied। तो अब देखो, कल के अखबार में ये कहा गया कि ये ठीक तौर और तरीके से नहीं हुआ जिस तरह से होना चाहिए ना। तो आज बताई जाती है कि एक्सपोर्ट जो हुआ है 330 चिड़ियों का श्रीलंका की तरफ, ये जिस तरह से होना चाहिए यानी कि कानूनी तौर और तरीक़ जिस तरह से होना चाहिए ये हुआ है। तो ये कहा जाता है कि इलिखाल यानी बग़ैर कानून के इजाज़त से ना, कानून को बगल में हटाकर ये हरकतें की गई, ये बिल्कुल गलत बात है। ऐसा नहीं है, क्योंकि कानून की साथ हाथ में लेकर ये काम की गई है ना। इलिखाल एरस्केन स्प्राक van इलिखाल handel लास्तान van स्मोकल। तो स्मोकल तो दूर की बात रहा, अगर ये इलिखाल नहीं किया गया है जिस तरह से होना चाहिए कानूनी तौर और तरीक़ पर, तो स्मोकल जिस तरह से लोग कहते तो दूर की बात है ना। तो झूठी बातें हैं। जिस तरह से ये हरकतें हुई, एक्सपोर्ट हुई है चिड़ियों का, उसी तौर से और तरीक़ से जिस तरह से कानूनी तौर तरीक़ से होना चाहिए। douanekoersen dalen, echte verlichting of optische illusie। तो देखो, सिर्फ लोग ख्याल में लाते हैं कि करते हैं ऐसा, लोगों को दिमाग भड़भस करने के लिए या पागल बनाने के लिए douanekoers नीचे जा रहा है। हकीकत है या सिर्फ दिखाने के लिए ना। dak- en thuislozen vormen bedreiging voor weggebruik in Suriname। शहर के अंदर रास्तों के लिए जितना है, तो जो लोग की घर द्वार है ही नहीं, लवारिस जिसे लोग कहा जाता है, ये एक मुसीबत अब हो गया है उन लोगों के लिए जो रास्ते का इस्तेमाल करते हैं शहर में। अमेज़न की बात जो होता है, तो दागब्लाद कल ये लिखा था, करीबन 107 इंटरनेशनल दीर
رختن اور خانی ساسی 160 جو دیر رخت اور خانی ساسی ہے اپنا آواز اٹھائے ہیں، چھان بین کرنا چاہتے ہیں. جو چڑیا 330 سورینام کی طرف سے سری لنکا کو بھیجائی گئی ہے. تو بھیا تو یہ بھی اس میں جس طرح سے رکھا گیا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ بدریف امازون اینیمل پاراماریبو میں یہ سہمت ہے اسموکل کی سلسلے میں جو چیریوں کا ہوا ہے سری لنکا کی طرف. نام جو ہے یعنی کہ وہ جو ایکھنا ریسا ان کا نام بھی لیا گیا ہے. واردور زے اسن سوٹ فردخت ان دیس ساکن واردن آنکھا میں کی یہ فردخت ہے یعنی کہ گناہگار ہے یہ کام میں. ایسا نہیں تو ایسا بالکل نہیں جس طرح سے بتائی جاتی ہے. ایرسوان زید فن سورینام سے بدریف کی انکل ایل خالہ ہاندلنگ فریک میں بترکنگ تو دیسے ایکسپورٹ سے بولے کوئی ایسا غیر قانونی حرکتیں کیا نہیں گیا ہے یہ ایکسپورٹ کے سلسلے میں سری لنکا کے طرف چیریوں کا واسطے. تو ریداکسی جو ہے کہتا ہے بہت افسوس ہے ان کو یہ آرٹیکل جو اس طرح سے بدریف کے لیے ایکھنا ریس جو ہے ان کو یعنی کہ ان لوگوں کو اوپر الزام رکھا گیا اور اس لیے یہ لوگ یہ ضروری ہے کہ یہ لوگ اپنا معافی کا طلب کیے ہیں. تو اگر غلطی ہو جائے معافی مانگنے سے کوئی چھوٹا نہیں ہو جاتا ہے، بہت عمدہ بات ہے. تو یہ آپ کو معلوم ہوا کہ اسی راستے سے جس طرح سے ہونا چاہیے یہ حرکتیں یعنی کہ یہ کام ہوئی ہے. یونیورسٹی کے کاری کرتا انتون د قوم کا بھیا پرستاؤ پیش کیا اور یہ خارج کر دیا گیا. تو بھیا اب لوگ بارات میں ہے، نہ دلہا و دلہن کے بارات، لیکن وہ بارات میں جہاں پر آپس میں گفتگو کرتے ہیں کہ اب کون سی قدم اٹھانا چاہیے. بستور یہ بتا رہا ہے کہ توت انویک فاں بارات ایک ہفتہ یہ لوگ ایک ہفتہ لیے ہیں آپس میں بات چیت کرنے کے لیے اس سلسلے میں. دیس اکسی دی خیسرن دینس اکسی انخنگ پولکنا آن این خدمت بستور van de Anton de commissaris van Suriname over een financiële kwestie betreffende afkoop van de AVR arbeidswaarderende regeling 2023. تو یہ جو ان لوگوں کا حق بنتا ہے اپنے حق کے لیے یہ لوگ اپنا آواز اٹھائے ہیں اور جو پرستاؤ پیش کیے اس پر غور نہیں کیا گیا تو یہ لوگ سہمت نہیں ہیں اور ایک ہفتہ یہ لوگ چاہتے ہیں لیے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ اب منگل کو جو شروع ہوئی اپنا عکسی کرنے کے لیے اپنا آواز اس میں اٹھانے کے لیے. سورینام نیوست سکاکل ان کرائبی سے فیردینس میں نیا سکاکل ہے جو جوڑا گیا ہے. تو آفیشیل نیا سکاکل آفیشیل یہ اعلان کیا گیا ہے کہ انٹرریجنل فرخت فیردینس ٹیبیگو باربیڈوس گیانا کا. تو یہ لوگ اپنے میں سہمت کرنا چاہتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر یہ حرکتیں کرنا چاہتے ہیں یہ کاروائیاں. Dit initiatief dat in januari van dit jaar werd onthuld beoogt de handel en het toerisme binnen de Caribische regio te versterken. یعنی toerisme اور آپس میں جو کاروبار ہوتا ہے handel نہ بیاپار کے سلسلے میں بیاپاری کے سلسلے میں یہ لوگ چاہتے ہیں اس کو اور جبر کرنے کے لیے کرائبیس خویت میں اس لیے یہ ہوئی ہے. کاریکوم برائٹ باندن میں میدن اوسٹن اب کاریکوم بھی اپنا سمبند میدن اوسٹن کے ساتھ اور بڑھا رہا ہے. تو بھیا کرائبیس کمیونس کب جو ہے کاریکوم یہ لوگ بھی اپنا یعنی کہ سہمت دے رہے ہیں قدم اٹھا رہے ہیں کہ ڈپلوماتی کا انویس ہے میدن اوسٹن میں ہو ویتنام فرین عربی سے امارات سعودی عربیہ ان لوگوں کے ساتھ مل کر بھی اپنا آواز اٹھانے کے لیے ان لوگوں کے ساتھ یعنی کہ سمبند اور زبردست بڑھانے کے لیے اور جو سمبند ہے اس کو اور آگے جاری کرنے کے لیے اور بڑا کرنے کے لیے. Deze stap is wederzijds aangezien beide landen uit het Midden-Oosten ook hun diplomatieke voetafdruk in CARICOM-landen vergroten. یہ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ CARICOM میں یہ لوگ جو قدم اس طرف سے اٹھائی گئی وہ لوگ بھی چاہتے ہیں اپنا قدم یہاں پر رکھنے کے لیے تاکہ زبردست قدم رکھا جائے اور یہ سمبند جو ہے کاروائیاں دیسوں کا CARICOM دیسوں کا یہ اچھی طرح سے ہو سکے. Buitenlandse werkkrachten in Suriname, lage lonen en economische neergang. ودیسی یعنی کہ کاری کرتائیں سورینام کے اندر بہت کم تنخواہ ہے اور یہ اکنومک نیرخانگ ہیں نہ اکنومی کے لیے نیچے جا رہا ہے
ठीक नहीं है. Buitenlandse arbeiders trekken voor werk in Suriname zijn aanzienlijk en worden voornamelijk gedreven door economische overwegingen. यानी कि उन लोगों की हालात देश का जो ना ठीक है, इकोनॉमिक हालात के सिलसिले है सूरीनाम के अंदर, ये लोग चाहते हैं आकर यहाँ पर अपना कारोबार कार्रवाइयाँ करने के लिए या काम करने के लिए, अपना रोज़ी रोटी कमाने के लिए. तो अहमियत इसका बहुत बड़ा है, दिलचस्पी. और टोटल एनर्जी जिस तरह से मैंने बताया, ये लोग चाहते हैं कि अपना कार्रवाइयाँ बढ़ा रहा है. इन्वेस्टering FED का जो है तो aanvankelijk olieproject in blok 58 voor de kust Suriname. Dit project in samenwerking met Total Energy APA Corporation belooft bijna 7 miljoen vaten, 7 miljoen baril. ये लोग इरादा करें यहाँ से निकालने के सूरीनाम ओली इंडस्ट्री. अब देखो ये कार्रवाइयाँ जब शुरू होगा, मतलब स्टेकर तो तैयार है, कदम जो कार्रवाइयाँ हैं वो तैयार हो चुका है. तो देखो कब से काम शुरू होगा ताकि सूरीनाम के अंदर उन्नति हो. बहरहाल तमाम ख़बरें जो अहमियत रखता है आज के लिए, हम भी तो जोर बतौर कर इधर उधर से रेखिसर साहेब और साहिबा सुबराया और सोनी के साथ मिलकर खरबोट के दाखबड़ा सूरीनाम से निकाल कर आपके सामने रख दिए. जो आपके लिए अहमियत रखता है ले लेना, नहीं तो फिर हम तीनों के लिए छोड़ देना. इंशाअल्लाह ज़िंदगी बाकी रही और आप भी इंतज़ार करेंगे तो ये वादा रहा कि फिर मिलेंगे. खुदा हाफिज़, नमस्ते, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, खुदा मेरा.